अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है शाहिद अयूब। आप देख रहे हैं लर्निंग टू लिव। आज का मौजू भी थोड़ा सा इस्लामिक है, थोड़ा सा नहीं बल्कि इसको आप कंप्लीट ही समझिए, लेकिन मैं डरते डरते इस पे इज़हार ख्याल कर रहा हूँ। जैसा कि मैंने अपने एक और प्रोग्राम में कहा कि मैं एक प्रैक्टिकल इंसान हूँ और ये दुनिया अगेन जैसे मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि डूज़ की और डोंट्स की दुनिया है। अल्लाह ताला ने इसको इसी तरह डेवलप किया है। उसने आपको अक्ल दी है, समझ दी है, आपके अंदर वो चीज़ रखी है कि आप वो सब चीज़ें सीख सकें जो इस कायनात में हैं। आप उन सब चीज़ों को, उन नेमतों को मुसख्खर कर सकें जो अल्लाह ने आपको दी हैं। वो सब आपके लिए हैं। अल्लाह ने आपको वो रास्ता भी दिया, अल्लाह ने आपको वो तरीके भी बताए कि आप उन सब चीज़ों को कैसे मुसख्खर कर सकते हैं। लेकिन उनको मुसख्खर करने के लिए अल्लाह ने ये शर्त नहीं रखी कि वो सिर्फ मुसलमान मुसख्खर कर सकते हैं या काफिर कर सकते हैं। वो कोई भी हो सकता, वो अमेरिकन्स हों, बड़े ब्रिटिशर्स हों, बड़े पाकिस्तानी हों, बड़े इंडियंस हों, वो कोई भी हो सकता। यानी कल इंडिया अगर नॉर्थ पोल पे मून के जाके लैंड कर गया तो वो उन्होंने अपनी उस अक्ल को इस्तेमाल किया जो अल्लाह ने उनको अता की है। करने वाला तो अल्लाह ही है ना जी। तो वो अक्ल उन्होंने कहीं से ख़रीदी नहीं है। वो अक्ल, वो समझ, वो सारी साइंस, उस साइंस को समझने के लिए जो चीज़ चाहिए थी वो अल्लाह देने वाला है। उसके अलावा कोई नहीं दे सकता इस दुनिया में। इस चीज़ को देखते हुए मैं ये कहता हूँ, अगर एक पायलट जहाज़ उड़ा रहा है और अगर उस जहाज़ में एक आग लग जाए तो जहाज़ बनाने वाले ने एक तरीक़ाकार दिया है, एक चेकलिस्ट दी है कि उस चेकलिस्ट पे अमल करते हुए आप वो प्रोसीजर अडॉप्ट करते हैं, वो एक्शंस लेते हैं जो कि उस आग को बुझाने के लिए आपको चाहिए होते हैं। अगर वो प्रोसीजर्स एग्जैक्टली जिस तरह मैन्युफैक्चरर ने, जहाज़ बनाने वाले ने आपको दिए हैं, अगर उन प्रोसीजर्स को एग्जैक्टली अपनी अक्ल इस्तेमाल किए बग़ैर उसी सीक्वेंस में आप करें तो 99% चांसेस हैं कि वो आग बुझ जाएगी। तो अगर वो आग बुझ जाए उस किताब में दिए हुए तरीके से, यानी उस जहाज़ के मैन्युफैक्चर के दिए हुए किताब में तरीके से वो आग बुझ जाए और उन इंसानों की जो उस पर सवार हैं उनकी जानें बच जाएं, तो इसको कहेंगे सवाब, यानी उस नतीजे में जो होगा। तो अगर मैं ये समझूं कि अगर एक पायलट आग लगने के बाद उस चेकलिस्ट के ऊपर उंगलियां फेरनी शुरू कर दे और वो एक्शंस ना ले जो उस किताब में लिखे हैं, सिर्फ उंगली फेरे, तो क्या वो सवाब इंसानों की जानें बचने के जो बच जाएंगी वो हासिल हो सकता है? इस पे ज़रा सोचिए। हासिल तभी होगा जब हम उस कुरान को समझ के पढ़ेंगे। वो भले आप ख़ुद समझ के पढ़ लें, किसी आलम के पास बैठ के समझ के पढ़ लें, किसी की गाइडलाइन लेके पढ़ लें, या जिसको आता है उससे बैठ के पढ़ लें, लेकिन उसको समझ के पढ़ें, खाली पढ़ने से नहीं। मैं ये नहीं कह रहा कि आप खाली ना पढ़ें, आप ज़रूर पढ़ें, उसमें भी बरकत है। आप पढ़ना चाहें ज़रूर पढ़ें, उसमें बरकत है, डेफिनेटली अल्लाह का कलाम है, इससे इनकार कौन कर सकता है कि उसको नहीं पढ़ना चाहिए। मतलब ये तो कुफ्र में आदमी दाखिल हो जाएगा अगर मैं ये कहूँ कि उसको पढ़ना नहीं चाहिए। पढ़ना चाहिए, बट उसका सवाब हासिल करने के लिए तो ज़रूरी है कि आप किसी के पास बैठ के ख़ुद या किसी आलम की ज़ेर निगरानी या किसी के पास या किसी की तफसीर या किसी का तर्जमा समझ के पढ़ें तो और उस पर अमल करें, तो उस अमल के नतीजे में जो फल आपको हासिल होगा, जो खुशी आपको हासिल होगी, जो इत्मीनान आपको हासिल होगा, वो होगा वो सवाब, जिसको एक्चुअली सवाब कहते हैं। एक मज़ार पे, आज से काफ़ी साल पुरानी बात है, एक मज़ार पे जाने का इत्तफाक हुआ। वहाँ मज़ार के बाहर एक झूला रखा हुआ था, उस झूले में एक कुरान पाक पड़ा हुआ था। तो कुछ लोग तो मज़ार के अंदर जाके फातिहा पढ़ रहे थे और कुरान पाक की तिलावत कर रहे थे, और कुछ लोग जो अंदर जा रहे थे वो उस झूले को एक दफ़ा हाथ मार रहे थे, कुछ उस झूले को 2 दफ़ा हाथ मार रहे थे, कुछ उसको 3 दफ़ा हाथ मार रहे थे। तो एक साहब से पूछा कि आप ये क्या है, आप
آپ نے ایک دفعہ ہاتھ مارا ہے تو اس نے 2 دفعہ ہاتھ مارا ہے. تو اس نے کہا کہ ہمارے پیر صاحب نے کہا ہے کہ اگر آپ نے یہ جو مزار ہے ان کو آپ نے 1 قرآن کا ثواب دینا ہے تو جھولے کو 1 دفعہ ہاتھ مار دیں، ان کو 1 قرآن کا ثواب ہو جائے گا. اگر آپ 2 دفعہ ہاتھ ماریں گے تو ان کو 2 قرآن کا ثواب ہو جائے گا. اگر آپ قرآن کا ثواب کا مطلب یہ سمجھتے ہیں کہ یہ وہ قرآن جس کو اللہ نے ضابطہ حیات قرار دیا ہے، وہ قرآن جو ہمارا نظام حیات بتاتا ہے ہمیں کیسے زندہ رہنا ہے، وہ یہ بتاتا ہے کہ آپ نے زندگی کیسے گزارنی ہے، وہ یہ بتاتا ہے کہ یتیم کے کیا حقوق ہیں، وہ یہ بتاتا ہے کہ ہمسائے کے کیا حقوق ہیں، وہ یہ بتاتا ہے کہ زکوٰۃ کیا ہے، وہ یہ بتاتا ہے کہ ارکان کیا ہیں، اسلام کیا ہے، وہ یہ بتاتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسی زندگی گزاری، کیسا ایک انسانی معاشرہ، ایک اسلامی معاشرہ کیسا ہونا چاہیے. تو وہ آپ کو زندگی گزارنے کا ہر وہ اصول بتاتا ہے جو اللہ آپ کو بتانا چاہتا ہے. اور ہم اگر اس پہ ایک پہ عمل نہ کریں، ایک پہ بھی، اور صبح اٹھ کے 2 سپارے پڑھ لیں اور یہ سمجھیں کہ ہمیں ثواب مل گیا. یہ ایک کانسیپٹ تھا ثواب کا جس کو ہم نے بہت عجیب رنگ دے دیا، اور جس نتیجے پہ آج مسلمان قوم کھڑی ہے، جہاں ہم پہنچ چکے ہیں، اس میں ایک بہت بڑا دخل اس بات کا ہے کہ ہم قرآن کو سمجھ کے نہیں پڑھتے اور صرف انگلی پھیر کے ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ہمیں اس کا ثواب مل جائے. یہ دنیا کی وہ واحد کتاب ہے جو دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جاتی ہے، میکسیمم پڑھی جانے والی کتاب قرآن پاک ہے، اور یہ اس میں بھی نمبر 1 ہے. یہ وہ کتاب ہے جو سب سے زیادہ نہ سمجھ کے پڑھی جاتی ہے. یہ دونوں طرح ہے. پڑھا کس نے ہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ قرآن کنہوں نے پڑھا؟ قرآن پڑھا امریکیوں نے، چینیوں نے، ان قوموں نے جنہوں نے ترقی کی. انہوں نے قرآن کے اندر پڑھا کہ کائنات میں ہر چیز تمہارے لیے مسخر کر دی گئی، جاؤ جا کے تلاش کرو. یہ انہوں نے پڑھا کہ چاند پہ کیسے جانا ہے. یہ انہوں نے پڑھا بیماریوں کے طریقے ان کو ختم کرنے کے لیے کیا کیا چیزیں ہو سکتی ہیں. یہ انہوں نے پڑھا کہ زندگی کیسے گزاری جا سکتی ہے. یہ انہوں نے پڑھا کہ ٹریفک لاز کیا ہیں، اس کو زندگی کو بچانے کے لیے کیسے قوانین ہونے چاہیے. یہ انہوں نے پڑھا کہ جب کسی کے ساتھ ظلم ہوگا تو قرآن میں آیا ہے وہ اپنی شکایت دے کے جب عدالت میں جائے گا تو قاضی کیسے فیصلہ کرے گا. یہ انہوں نے پڑھا کہ ظلم کا نظام کیسے ختم کیا جا سکتا ہے. یہ انہوں نے پڑھا کہ حکومتیں کیسی ہوتی ہیں. یہ انہوں نے پڑھا کہ عوام کی خدمت کا مطلب کیا ہے. یہ انہوں نے پڑھا کہ جب کسی کی نوکری چلی جائے تو اسٹیٹ کی کیا ذمہ داری ہے. یہ انہوں نے پڑھا کہ بچے جن کو ماں باپ تعلیم نہیں دے سکتے ان بچوں کو تعلیم سب کو فری دینی چاہیے، اور انہوں نے وہ دے رہے ہیں. تو وہ ہے جو وہ ثواب کما رہے ہیں اس قرآن سے. ہم صرف انگلی پھیر رہے ہیں. میں اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہنا چاہتا. اگین پھر معذرت کے ساتھ مجھے امید ہے کہ یہ کسی کو بات بری نہیں لگی ہوگی، لیکن اگر لگے تو میں آپ سے معافی چاہتا ہوں. میں جب یہ چیزیں دیکھتا ہوں تو کڑتا ہوں کہ ہم قرآن کو سمجھ کے کیوں نہیں پڑھتے. اس لیے میں نے یہ ٹاپک چوز کیا. مجھے امید ہے کہ شاید میں کچھ تھوڑا بہت ایکسپلین کر پایا ہوں. توجہ کے لیے، سننے کے لیے شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.